1971 के सकूते ढाका के बारे में कई ऐसी सच्चाइयां हैं जो बदकिस्मती से आज नहीं बताई जाती। तवील अरसे से प्रोपेगेंडे और गलत फहमियों की वजह से कुछ ऐसा बयानिया बन गया है जिससे लगता है कि शायद पाकिस्तान की पोजीशन मशरकी पाकिस्तान में बहुत अच्छी थी, लेकिन इसके बावजूद अच्छा मुकाबला नहीं किया जा सका। भारत का मौकफ है कि पाकिस्तान ने जानबूझकर 3 दिसंबर 1971 को भारत पर फिजाई हमला करके जंग छेड़ी, जबकि भारत ने सिर्फ अपने सेल्फ डिफेंस में इसका जवाब दिया। पाकिस्तानी फोर्सेस के मुतालिक भी गलत फहमी फैलाई जाती रही है कि शायद उन्होंने दुश्मन का डट कर मुकाबला नहीं किया। इस वीडियो में हम 1971 में होने वाली एक अहम लड़ाई पर बात करेंगे। देखेंगे कि क्या वाकई हमला पाकिस्तान ने शुरू किया था, क्या वाकई ही पाकिस्तानी जवान बहादुरी से नहीं लड़े, और वो पाकिस्तानी फौजी अफसर कौन था जिसे बहादुरी का तमगा देने के लिए भारतीय आर्मी चीफ भी पाकिस्तान से सिफारिश करने पर मजबूर हो गए थे। नाज़रीन, सबसे पहले तो ये जान लें कि मशरकी पाकिस्तान जो कि मगरबी पाकिस्तान से 1600 किलोमीटर दूर था, वहां जंग लड़ना आसान काम नहीं था। भारत ने पाकिस्तान के दोनों हिस्सों के दरमियान फिजाई राब्ता खत्म करके पाकिस्तानी फोर्सेस के लिए सप्लाई को इंतहाई मुश्किल बना दिया था। मशरकी पाकिस्तान में बागियों से जो जंग जारी थी, इसमें भारत बागियों की पूरी मदद कर रहा था। आज वही भारत जो पाकिस्तान पर क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के इल्जामात लगाता है, इसके फौजी बड़ी तादाद में ईस्ट पाकिस्तान में गोरीला कार्रवाइयां कर रहे थे। वो अपने मुल्क में बंगाली जंगजुओं को पाकिस्तान के खिलाफ लड़ाई की ट्रेनिंग भी दे रहे थे। लेकिन इससे भी अहम बात यह है कि भारत पाकिस्तान पर हमले की बाकायदा प्लानिंग भी शुरू कर चुका था। भारतीय वजीर आजम इंदिरा गांधी जो मार्च 1971 में ही पाकिस्तान पर हमले के लिए तैयार हो गई थीं, लेकिन उनके आर्मी चीफ जनरल मानिक शाह ने इनसे कुछ महीनों की मोहलत मांग ली थी। लेकिन ये मोहलत भी सिर्फ फुल स्केल हमले के लिए मांगी गई थी। भारतीय फौज ने पाकिस्तानी सरहदों के अंदर घुसपैठ फौरी तौर पर शुरू कर दी थी, गोके ये अभी छोटे पैमाने पर थी। इसमें बंगाली जंगजुओं के साथ मिलकर पाकिस्तानी इलाकों पर हमला करना भी शामिल था। 1971 की जंग के मुतालिक एक और बड़ी गलत फहमी ये है कि ढाका पर कब्जा करना भारत के प्लान में शामिल नहीं था। ये बात भी तारीखी तौर पर गलत साबित होती है, क्योंकि पाकिस्तानी सरहदों के साथ तायुनात भारतीय फौज को हुक्म दिया गया था कि वो ढाका तक पेशकदमी का रास्ता साफ करें। इस हवाले से भारतीय रियासत आसाम और मशरकी पाकिस्तान की सरहद पर वाक़े कमालपुर चौकी इंतहाई अहमियत की हामिल थी। इस पर कब्जा करके भारतीय फौज आसानी से ढाका पर हमलावर हो सकती थी। इस चौकी पर कब्जा करने के लिए भारत के 95 नंबर माउंटेन ब्रिगेड को खास तौर पर तैयार किया गया था। इस ब्रिगेड की कमान ब्रिगेडियर हरदीप सिंह कर रहे थे। इस ब्रिगेड के पास 4000 से ज्यादा जवान थे। इसके मुकाबले में पाकिस्तानी कमालपुर चौकी पर सिर्फ 70 रेगुलर जवान मौजूद थे और कुछ कम तरबियत याफ्ता सिपाही भी थे जिनके पास ज्यादा हथियार भी मौजूद नहीं थे। इस तरह कमालपुर चौकी पर पाक फौज की नफरी एक कंपनी लेवल से भी कम थी, यानी भारत के ब्रिगेड का मुकाबला वो किसी सूरत नहीं कर सकते थे। जबकि दुश्मन भारतीय फौज को हजारों बंगाली जंगजुओं और एयरफोर्स की मदद भी हासिल थी, जबकि पाकिस्तानी जवानों को तो तैयारों से भी मदद नहीं मिल पा रही थी। इन मुश्किल हालात में भी पाकिस्तानी जवानों के हौसले बुलंद थे, क्योंकि उनके पास एक बहादुर कमांडर था। ये बहादुर कमांडर एहसन मलिक थे, जो पाकिस्तान की 31 बलोच बटालियन से ताल्लुक रखते थे। ब्रिगेडियर हरदीप सिंह को शुमाल में आसाम की जानिब से मशरकी पाकिस्तान पर हमलावर होने की जिम्मेदारी मिली थी और वो सबसे पहले ढाका तक पहुंचने का इरादा रखते थे, यानी ढाका पर हमले का प्लान पहले से ही बना हुआ था। भारतीय कमांडर पाकिस्तान पर हमले के लिए इतने बेचैन थे कि उन्होंने 22 अक्टूबर को ही पाकिस्तान पर बाकायदा जमीनी हमला शुरू कर दिया, जबकि दोनों मुल्कों के दरमियान बाकायदा जंग 3 दिसंबर को शुरू हुई थी। यानी भारतीय फौज 1.5 महीना पहले ही इंटरनेशनल बॉर्डर पार करके पाकिस्तानी इलाकों में दाखिल हो चुकी थी। यानी अमली तौर पर जंग का आगाज भारत की तरफ से किया जा चुका था। कमालपुर मशरकी पाकिस्तान के नक्शे पर एक नुक्ते से ज्यादा अहमियत नहीं रखता था। भारतीय फौज को तादाद, हथियारों, सप्लाईज और फिजाई मदद
हर मामले में पाकिस्तानी फौज पर वाज़े बरतरी हासिल थी। इनके पास भारतीय तोपखाना भी था और नाम निहाद मुक्ति बाहिनी की 2 से 3 बटालियंस की मदद भी हासिल थी। ब्रिगेडियर हरदीप सिंह को तो पूरा यकीन था कि वो बड़ी आसानी से इस चौकी को ख़त्म करके आगे बढ़ जाएंगे। वो सबसे पहले अपनी फोर्स के साथ ढाका पहुंचना चाहते थे, इसलिए अपनी ताकत के बलबूते पर उन्हें पूरा यकीन हो गया कि वो पाकिस्तानी फौज को बड़ी आसानी से हरा देंगे। कमालपुर की छोटी सी सरहदी चौकी पर कब्जा करना बज़ाहिर घंटों का काम लग रहा था, लेकिन ये चौकी भारत के लिए तरनवाला साबित होने वाली नहीं थी। पाकिस्तानी फौज के कैप्टन एहसन मलिक ने अपनी छोटी सी फोर्स के साथ उनके मुकाबले पर आने का फैसला कर लिया था। वो हथियार डालने या पीछे हटने पर हरगिज तैयार नहीं थे। उन्होंने अपनी ताकत का जायजा लिया। भारत के पूरे तोपखाने का मुकाबला करने के लिए उनके पास सिर्फ 3 मार्टर तोपें थीं। इनके साथ भारतीय फौज को शिकस्त देना इम्पॉसिबल नजर आता था, लेकिन कैप्टन एहसन मलिक और उनके जवानों ने तय किया कि जब तक मुमकिन होगा वो मुकाबला करेंगे। वो हार मानकर दुश्मन को ढाका की तरफ फ्री वॉक की इजाजत हरगिज नहीं देंगे। एहसन मलिक ने अमेरिका और वियतनाम के दरमियान जारी जंग को बहुत गहराई से स्टडी किया था। उन्होंने भारतीय फौज के मुकाबले के लिए वियतनामियों जैसी जबरदस्त टेक्निक्स अपना ली। एहसन मलिक के हुक्म पर उनके जवानों ने अपनी चौकी को एक बहुत बड़े दिफाई हिसार में बदल दिया। उन्होंने दिन रात मेहनत करके कंक्रीट के ऐसे मोर्चे बनाए जिन पर तोपों के गोले आसानी से असर नहीं कर सकते थे। इन मोर्चों को जमीन के अंदर ही सुरंगें लगाकर आपस में मिलाया गया था। इसके अलावा पूरी चौकी के गिर्द नोकीले बांसों की बाड़ इस तरह लगा दी गई थी कि दुश्मन का कोई फौजी इसे फलांग कर अंदर नहीं आ सकता था। 22 अक्टूबर को जब भारतीय फौज और मक्ती बाहिनी ने पहला हमला किया तो कैप्टन एहसन मलिक और उनके जवानों ने इसे इंतहाई आसानी से नाकाम कर दिया। 8 भारतीय हमलावर मारे गए। भारतीय फौज की इस पहली शिकस्त ने ब्रिगेडियर हरदीप सिंह को हैरान कर दिया। उन्होंने 14 और 15 नवंबर को दोबारा कोशिश की। इस बार उन्होंने अपनी हिकमत अमली बदल दी थी। उन्होंने चौकी का मुकम्मल मुहासरा कर लिया और तोपखाने से भारी बमबारी का आगाज कर दिया गया। मेजर जनरल सुकूनत सिंह ने अपनी किताब इंडियाज वॉर्स सिंस इंडिपेंडेंस में लिखा है कि ब्रिगेडियर हरदीप ने 2 बटालियन की मदद से चौकी का मुकम्मल घिराव कर लिया। सदीक सालिक अपनी किताब में लिखते हैं कि ब्रिगेडियर हरदीप का मकसद ये था कि चौकी पर हमले में मजीद जानी नुकसान की बजाय पाकिस्तानी फौजियों पर नफसियाती दबाव डाला जाए और उन तक किसी किस्म की कुमक पहुंचने के इम्कानात को ख़त्म करके उन्हें हथियार डालने पर मजबूर कर दिया जाए। ताहम एहसन मलिक ने अपनी चौकी का हिफाजती निज़ाम बहुत सख्त बना रखा था। इसके अलावा चौकी के इर्द गिर्द ग्रेनेड्स, बारूदी सुरंगें और एंटी टैंक मवाद नस्ब किया गया था। इसलिए भारतीय फौज का इस पर हमला आसान नहीं था। इसलिए उन्होंने हथियार नहीं डाले। जबकि ब्रिगेडियर हरदीप सिंह ने यह सूरत हाल देखी तो उन्हें सख्त गुस्सा आया। उन्होंने भारी तोपखाने के साथ पाकिस्तानी चौकी पर शदीद बमबारी शुरू कर दी, लेकिन भारतीय तोपों के फायर करदा गोले पाकिस्तान के मजबूत कंक्रीट के मोर्चे तबाह नहीं कर सके। कई रोज तक शदीद बमबारी के बावजूद जब ब्रिगेडियर हरदीप को कामयाबी नहीं मिली तो वो परेशान हो गए। उनकी हाई कमान उनसे मुतालिबा कर रही थी कि इस चौकी पर जल्द अज जल्द कब्जा किया जाए। इसलिए ब्रिगेडियर हरदीप सिंह ने परेशान होकर 21 नवंबर को चौकी पर एक भरपूर हमला कर दिया, लेकिन कैप्टन एहसन मलिक और उनके दलेर जवानों ने इस बार भी दुश्मन के दांत खट्टे कर दिए। भारतीय फौज पसपा हो गई और कुछ देर बाद दोबारा हमला किया, लेकिन वो पहले हमले से भी ज्यादा नाकाम साबित हुआ। भारतीय फौज अपने जवानों की लाशें भी छोड़कर भाग निकली थी। अगली सुबह पाकिस्तानी फौजियों ने इन लाशों को गिना तो 28 भारतीय फौजी हलाक हो चुके थे। पाकिस्तानी फौजियों ने इन लाशों को एहतराम के साथ दफन कर दिया। अब तक एहसन मलिक ने अपनी चौकी पर कब्जा होने की कोशिशों को नाकाम बना दिया था, लेकिन वो मुकम्मल तौर पर चारों तरफ से घिर चुके थे। इनकी बटालियन 31 बलोच के कमांडिंग ऑफिसर लेफ्टिनेंट कर्नल सुल्तान चंद मील दूर बटालियन हेडक्वार्टर में मौजूद थे, जिन्होंने इंडियन फौज का मुहासरा तोड़कर कैप्टन एहसन तक कुमक पहुंचाने की कोशिश की। ताहम ये कोशिशें कामयाब नहीं हो सकीं। ब्रिगेडियर हरदीप की ख्वाहिश थी कि वो एहसन मलिक को कुमक पहुंचने से पहले ही चौकी पर कब्जा कर लें।
اس لیے انہوں نے 27 نومبر کی رات ایک بار پھر چوکی پر قبضہ کرنے کی کوشش کی، لیکن اس بار بھی یہ کوشش ہمیشہ کی طرح ناکام رہی۔ مسلسل شکست کی وجہ سے بریگیڈیئر ہردیپ سنگھ کا مورال ڈاؤن ہو رہا تھا۔ دوسری جانب انڈین ہائی کمان کی جانب سے بھی سوال کیا جا رہا تھا کہ ایک چھوٹی سی چوکی پر قبضے میں اتنی دیر کیوں لگ رہی ہے، جبکہ ان کو واضح عددی برتری بھی حاصل ہے۔ 30 نومبر کے آس پاس کمال پور پر ایک اور حملہ کیا گیا۔ اس بار کیپٹن احسن ملک نے انڈین فوجیوں کو زیادہ قریب آنے دیا۔ جو ہی انڈین فوجی چوکی کے قریب پہنچے تو اچانک ان پر فائر کھول دیا گیا۔ حملہ پسپا ہونے کے بعد تقریباً 20 لاشیں گنی گئیں۔ میجر جنرل سکونت سنگھ کے مطابق اس شکست کی وجہ یہ تھی کہ ایک پاکستانی گولہ انڈین بٹالین کمانڈر کے قریب گرا اور 4 فوجیوں کے چیتھڑے اڑ گئے۔ بھارتی بٹالین کمانڈر اس حملے میں بچ تو گیا، لیکن ساتھ ہی بری طرح ڈر بھی گیا۔ وہ اپنے فوجیوں کو لے کر بھاگ نکلا۔ اس پر بھارتی ملٹری کمان کو سخت غصہ آیا اور اس بٹالین کمانڈر کو تبدیل کر دیا گیا۔ میجر جنرل سکونت سنگھ لکھتے ہیں کہ مسلسل حملوں اور ہلاکتوں کی وجہ سے انڈین فوجیوں کا مورال ڈاؤن ہو رہا تھا۔ انڈین ہائی کمان بریگیڈیئر ہردیپ کی صلاحیت پر شک کرنے لگی تھی۔ صدیق سالک نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ 2 ہفتوں کی لڑائی کے بعد اب اصل مسئلہ یہ تھا، ایمونیشن اور خوراک کا فقدان پیدا ہو چکا تھا، کیونکہ احسن ملک تک رسد پہنچانے کی تمام کوششیں ناکام ہوتی جا رہی تھیں۔ ایسے میں احسن ملک کے لیے ضروری تھا کہ وہ گولیاں اور خوراک بچا کر رکھتے، اور اسی لیے انہوں نے چند اقدامات بھی اٹھائے تھے تاکہ دستیاب سامان زیادہ سے زیادہ دیر تک باقی رہ سکے۔ صدیق سالک کے مطابق زخمی فوجیوں اور رضاکاروں کو فوری طبی امداد بھی فراہم نہیں کی جا سکتی تھی۔ چوکی پر صرف ایک نرسنگ اسسٹنٹ موجود تھا جو صرف پٹی کر سکتا تھا اور درد کے لیے دوائی دے سکتا تھا۔ ضروری علاج کے لیے نہ سامان موجود تھا اور نہ ہی سٹاف۔ صدیق سالک کی کتاب کے مطابق اب احسن ملک کی چوکی پر ہر فوجی کے پاس فی رائفل 75 یعنی 75 گولیاں، لائٹ مشین گن کے 200 راؤنڈز اور 22 مارٹر گولے باقی بچے تھے۔ پاکستانی فوجی اس اسلحے کو احتیاط سے استعمال کر رہے تھے، لیکن جب 3 دسمبر کو باقاعدہ پاک بھارت جنگ شروع ہوئی تو انڈیا نے طیارے اور ہیلی کاپٹر بھی استعمال کرنا شروع کر دیے۔ انڈین ہیلی کاپٹرز نے 4 دسمبر کو کمال پور چوکی پر پروازیں بھی کیں اور اس کا تفصیلی جائزہ لیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے بمباری بھی تیز کر دی، لیکن پاکستانی جوانوں کے پاس اب اسلحہ بالکل ختم ہو چکا تھا۔ انہوں نے بہت بہادری سے دشمن کا مقابلہ کیا تھا، لیکن اسلحہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اب مزید جنگ جاری نہیں رکھ سکتے تھے۔ اسی دوپہر کو انڈین فوج کی جانب سے سفید جھنڈا اٹھائے ایک بنگالی کے ہاتھوں کیپٹن احسن کو پیغام بھجوایا گیا کہ وہ ہتھیار پھینک کر انسانی جانوں کو بچا لیں، ورنہ نتائج کی ذمہ داری بھگتنے کے لیے تیار رہیں۔ اس پیغام میں لکھا گیا تھا کہ آپ نے گزشتہ چند دنوں کے دوران اسلحہ اور رسد منگوانے کی بھرپور کوشش کی ہے، جو کہ آپ جانتے ہیں ناکام رہی ہے۔ یہ رسد ہمارے ہاتھ لگ چکی ہے۔ آپ کی چوکی کا وقت ختم ہو چکا ہے، اور آپ جو بھی فیصلہ کریں گے ہم اس چوکی پر قبضہ کرنے کا پورا ارادہ رکھتے ہیں۔ آپ کو مزید جانی نقصان سے بچانے کے لیے یہ پیغام بھجوایا جا رہا ہے۔ اس پیغام میں یہ بھی لکھا تھا کہ گزشتہ دن سے پاکستان اور انڈیا کے درمیان جنگ چھڑ چکی ہے اور آپ کے ساتھی فوجی آپ سے میلوں دور ہیں۔ اس پیغام کا جواب چوکی کی طرف سے انڈین فوجیوں پر گولیوں کی بوچھاڑ سے دیا گیا۔ اس پر بریگیڈیئر ہردیپ کو بہت غصہ آیا۔ وہ پہلے ہی اپنی مسلسل شکستوں سے گھبرائے ہوئے تھے۔ انہوں نے بھارتی ایئر فورس سے مدد مانگ لی۔ تھوڑی ہی دیر میں 4 انڈین MiG طیارے وہاں پہنچے اور انہوں نے باری باری 2 مرتبہ چوکی پر بمباری کی، لیکن وہ اسے تباہ کرنے میں ناکام رہے۔ لیکن بھارتی فوج کی طاقت مسلسل بڑھ رہی تھی، کیونکہ انہیں تازہ دم فوجی اور سپلائیز مل رہی تھیں، لیکن پاکستانی فوجیوں کے پاس تو کوئی مدد نہیں تھی۔ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے بھارتی فوج نے کیپٹن احسن ملک کو ایک اور پیغام بھیجا۔ میجر جنرل سکونت سنگھ کے مطابق اس پیغام میں لکھا گیا کہ آپ نے ہمارے پہلے پیغام پر توجہ نہیں دی، یہ آپ کو منطق سے کام لینے کی آخری درخواست ہے۔ اگر آپ ہتھیار پھینکنے کا فیصلہ کرتے ہیں تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کو وہی عزت دی جائے گی جو کسی ایسے دشمن کو دی جاتی ہے جس نے دلیری سے مقابلہ کیا ہو۔ سکونت سنگھ لکھتے ہیں کہ اس پیغام کے جواب میں بھی چوکی کی جانب سے گولیوں کی بوچھاڑ کی گئی،
یعنی پاکستانی فوجی آخر وقت تک ڈٹے ہوئے تھے، وہ جانے دے رہے تھے مگر ہتھیار ڈالنے پر تیار نہیں تھے۔ لیکن کیپٹن احسن ملک اپنے جوانوں کی جانیں مزید خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتے تھے۔ وہ سمجھ چکے تھے کہ ان کی تمام سپلائی لائن دشمن کے قبضے میں آ چکی ہے۔ اگر وہ اپنے پاس موجود چند گولیوں کے ساتھ کچھ دیر اور لڑ بھی لیتے تو کوئی فرق نہ پڑتا۔ دشمن آخر میں اپنی زیادہ تعداد اور اسلحے کی وجہ سے ان پر حاوی ہو ہی جاتا۔ اس کے بعد ان کے جوانوں کو ایک لا حاصل لڑائی میں اپنی جانیں گنوانا پڑتی۔ سکونت سنگھ لکھتے ہیں کہ ایسے میں کیپٹن احسن ملک نے اپنے کمانڈنگ افسر لیفٹیننٹ کرنل سلطان سے رابطہ کیا، تاہم ان کو کمک نہ مل سکی کیونکہ اب بخشی گنج پر بھی انڈین فوج حملہ کر چکی تھی۔ ادھر انڈین فوجی سربراہ اپنا ضبط کھو چکے تھے۔ انہوں نے چوکی پر ایک بار پھر فضائی بمباری کروانے کے بعد کیپٹن احسن ملک کو تیسرا اور آخری پیغام بھجوایا، جس میں لکھا تھا کہ اب میں آپ کو مزید وقت نہیں دے سکتا۔ یہ بہتر ہوگا کہ آپ کسی پیغام رساں کے ہمراہ آئیں۔ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ سکونت سنگھ لکھتے ہیں کہ لیکن اس تیسرے پیغام کے جواب میں بھی ایک بار پھر چوکی کے بنکر سے گولیوں کی بوچھاڑ ہو گئی، جس نے انڈین فوجی سربراہ کو غصہ دلا دیا اور انہوں نے رات کے وقت چوکی پر حملہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ لیکن اس حملے کی نوبت نہیں آئی کیونکہ پاکستانی جوان اپنا آخری اسلحہ استعمال کر چکے تھے۔ کیپٹن احسن نے انتہائی مجبوری میں ہتھیار ڈالنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ سفید جھنڈا اٹھائے چوکی سے خود باہر نکلے اور انہوں نے ہتھیار ڈالنے پر حامی بھر لی۔ انہوں نے اپنے مضمون میں لکھا کہ ایمونیشن ختم ہو چکا تھا، انڈین فوج کو جواب دینے کے لیے گولیاں بھی باقی نہیں تھیں۔ 21 دن تک کسی قسم کی کمک کے بغیر لڑنے کے بعد اب اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ تاہم کیپٹن احسن ملک نے واضح کیا کہ وہ انڈین فوج کی جانب سے ہتھیار پھینکنے کے پیغام کے جواب میں یہ فیصلہ نہیں کر رہے، بلکہ انہوں نے اپنے کمانڈر کی ہدایت پر ایسا کیا ہے۔ سکونت سنگھ لکھتے ہیں کہ کیپٹن احسن ملک نے 21 دن تک محاصرے کے باوجود بہادری سے صرف 140 جوانوں کے ساتھ ایک پورے برگیڈ کو روکے رکھا۔ ان میں صرف 70 جوان ریگولر تھے۔ اس کے باوجود پاکستانی فورسز کا جانی نقصان بہت کم ہوا، جبکہ بھارت کے درجنوں فوجی مارے گئے۔ یہ اتنی بڑی کامیابی تھی کہ انڈیا کے آرمی چیف جنرل سیم مانک شاہ بھی پاکستانی جوانوں کی بہادری کا لوہا ماننے پر مجبور ہو گئے تھے۔ انہوں نے کیپٹن احسن ملک کو پیغام بھیجا تھا کہ آپ بہت بہادری سے لڑے۔ انہوں نے انڈین فوج کے فارمیشن کمانڈر کو یہ ہدایت بھی دی کہ وہ کمال پور کا بہادری سے دفاع کرنے والے پاکستانی فوجیوں سے عزت دارانہ سلوک کریں۔ بریگیڈیئر ہردیپ سنگھ بھی اس افسر سے ملنا چاہتے تھے جنہوں نے ان کے بریگیڈ کا مقابلہ کیا تھا۔ جب وہ چوکی پر پہنچے تو وہ مربوط دفاعی نظام دیکھ کر حیران رہ گئے کہ توپ خانے کی بھاری بمباری اور فضائی حملوں کے باوجود کنکریٹ سے بنے مورچوں میں دراڑ تک نہیں آئی تھی۔ بریگیڈیئر ہردیپ نے دیکھا کہ چوکی میں بہت تھوڑے سے فوجی موجود ہیں۔ انہیں یقین نہیں آیا۔ ان کا خیال تھا کہ چوکی پر پاکستانی فوجیوں کی کم از کم ایک کمپنی تو ضرور موجود ہوگی، لیکن یہ تعداد اس سے بھی کم تھی۔ لیکن بریگیڈیئر ہردیپ اب بھی خوفزدہ تھے کہ کہیں سرنڈر کی آڑ میں پاکستانی فوجی ان پر حملہ نہ کر دیں، کوئی فوجی کسی مورچے میں چھپ کر نہ بیٹھا ہو۔ اس لیے جب وہ کسی پاکستانی مورچے کا جائزہ لینے جاتے تو احسن ملک سے کہتے کہ پہلے وہ اندر جائیں۔ اس واقعے کے کئی سال بعد انڈین صحافی کرن تھاپر کے پوچھنے پر جنرل سیم مانک شاہ نے انہیں اس واقعے کے متعلق بتایا۔ انہوں نے کہا کہ احسن ملک کے خلاف ہم تیسری کوشش تک کامیاب نہیں ہو سکے۔ وہ بہت دلیری سے لڑا اور میں نے ایک خط لکھا تھا۔ پھر انہوں نے کہا کہ جب میں جنگ کے بعد پاکستان گیا تو میں نے اس کا ذکر اپنے پاکستانی ہم منصب سے بھی کیا اور میں نے اس سے کہا کہ میرے خیال میں اس لڑکے کو بہادری کا تمغہ ملنا چاہیے کیونکہ وہ جرأت مندانہ اور شاندار طریقے سے لڑا تھا۔ کیپٹن احسن صدیق ملک کو ستارہ جرأت سے نوازا گیا۔ وہ بعد میں فوج سے کرنل کے عہدے سے ریٹائر ہوئے۔ شاید وہ واحد ایسے فوجی ہیں جن کی بہادری کا اعتراف اور انہیں تمغہ دینے کی سفارش مخالف فوج کے سربراہ نے خود ذاتی حیثیت میں کی۔ ناظرین، کمال پور کی لڑائی سے ایسا لگتا ہے کہ پاکستانی فوجی جوان بہت بہادری سے لڑے اور اس جنگ میں پہل بھارت کی طرف سے ہوئی تھی،
पाकिस्तान की तरफ से हरगिज़ नहीं हुई। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आप इससे मुतल्लिक मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो ये कुछ लिंक्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं, आप इन पर क्लिक करके इसके बारे में जान सकते हैं।